बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, पाकिस्तान ने कहा था कि पंगा मत लो। पाकिस्तान ने कहा था कि आप इनके खिलाफ खुद कार्रवाई करो। हम हर चीज़ जो है वो अपने हाथ में नहीं लेना चाहते। लेकिन नाज़रीन, जब लातों के भूत बातों से नहीं मानते तो फिर उनकी तसल्ली और इलाज करना पड़ता है। नाज़रीन, अफगानिस्तान में निंगरहार और खोस्त के अंदर मिसाइलों, ड्रोन्स और मार्टर गोलों से तबाहकुन हमला हुआ है, जिसमें हाफिज गुल बहादुर और नूर वली महसूद दहशतगर्द ग्रुपों के बहुत बड़ी तादाद में कमांडर मारे गए हैं। ये हमला नाज़रीन किस तरह से कैसे किया गया, इसकी तमाम तरह डिटेल्स जो हैं वो आपके साथ हम शेयर करेंगे और इस वक्त ताज़ा तरीन अपडेट्स क्या चल रही हैं ये तमाम तर तफसीलात आप जानेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, अफगानिस्तान के अंदर चंद दिन पहले पाकिस्तान और चाइना के जो फॉरेन मिनिस्टर्स इकट्ठे हुए थे और पाकिस्तान की जानिब से जो उनसे गुजारिश की गई थी, उनसे रिक्वेस्ट की गई थी कि आप टीटीपी के दहशतगर्द ग्रुपों, बीएलए के दहशतगर्द ग्रुपों, जिनकी हम तफसीलात आपको बता चुके हैं, ये तमाम तर जो ग्रुप्स हैं इनके खिलाफ कार्रवाइयां अंजाम दें और अगर आपसे अंजाम नहीं दी जाती तो फिर पाकिस्तान कोई कार्रवाई करेगा। और नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि अभी 2 दिन पहले पाकिस्तान के वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने भी इस बात की तस्दीक की थी कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के ताल्लुकात जो हैं वो कशीदा हैं, क्योंकि अफगान हुकूमत जो है वो बिल्कुल इस चीज़ को मानने के लिए तैयार नहीं कि यहाँ पे दहशतगर्द मौजूद है, हालांकि वो मुकम्मल तौर पे दहशतगर्दों की पोशपनाही कर रहे हैं। अब नाज़रीन, मैंने आपको बताया था कि चंद दिन आप वेट करें, अगर दुश्मन जो है वो बाज नहीं आया और इसी तरह से हमले पाकिस्तान के ऊपर जारी रहते हैं, अफगान तालिबान उनके खिलाफ कोई कार्रवाई नहीं करते तो फिर जो है वो मजबूरन पाकिस्तान को सरहद पार कार्रवाई करनी पड़ेगी। और अब नाज़रीन ये कार्रवाई हुई है। नाज़रीन, यहाँ पे आपको ये बताते चलें कि इस वक्त 2 जो बड़े ग्रुप्स हैं, इसमें हाफिज गुल बहादुर ग्रुप है और नूर वली महसूद, ये दोनों दहशतगर्द कमांडर हैं टीटीपी के, जिसमें जो हाफिज गुल बहादुर है इसका काफी ज्यादा असर और रसूख है निंगरहार और खोस्त के अंदर, जबकि नूर वली महसूद जो है वो अपने आप को पूरी जो दहशतगर्द तंजीमें हैं उनका जो है अमीरुल मोमिनीन समझता है। और अब नाज़रीन, ये पता चला कि चंद दिन पहले हाफिज गुल बहादुर को, जो खोस्त और निंगरहार में ऑपरेट कर रहे हैं दहशतगर्द तंजीमों को, उसको मैसेज भेजा गया कि वो वहाँ पे ये इलाके छोड़ के चले जाएं और ये जो है वो नूर वली महसूद के इलाके हैं, लेकिन उसने जाने से इनकार कर दिया। कशीदगी बढ़ी और दोनों के दरमियान चपकलिशें भी जारी हैं। लेकिन इसी दौरान नाज़रीन हमला हुआ है और बताया जा रहा है कि ये हमला पाकिस्तान से हुआ है। सोशल मीडिया के ऊपर ये कहा जा रहा है कि ड्रोन अटैक हुए हैं, मिसाइल हमले हुए हैं, 2 बड़े धमाके हुए खोस्त के अंदर, निंगरहार के अंदर, और बताया गया कि ये मिसाइल हमले और ये वही हाइडआउट्स हैं नाज़रीन जो पाकिस्तान ने पहले जो है वो तरतीब करके अफगानिस्तान को भी दिए और अक़वाम मुत्तहिदा में अमेरिका को भी दिए कि ये बीएलए और बीएलएफ और उसके बाद टीटीपी के दहशतगर्दों के ठिकाने अफगानिस्तान के अंदर मौजूद हैं, जिनको अफगानिस्तान की हुकूमत जो है वो सपोर्ट कर रही है। तो नाज़रीन, बिल्कुल उन्हीं ठिकानों के ऊपर ये बम्बारमेंट हुई और बताया जा रहा है कि दर्जनों हलाकतें हुई हैं, बहुत बड़ी तादाद में दहशतगर्द जो कमांडर्स हैं वो मारे गए हैं। बज़ाहिर जो है वो पाकिस्तान की जानिब से इसको बिल्कुल भी क्लेम नहीं किया गया है। ये बिल्कुल भी आई थिंक अफगानिस्तान की हुकूमत की जानिब से भी कोई स्टेटमेंट सामने नहीं आई और मेरे ख्याल में दोनों की तरफ से आएगी भी नहीं। उसकी रीज़न ये है कि आई थिंक ये जो है वो मिली भगत से मे बी कि आपस में कोऑर्डिनेशन के साथ हुआ और अगर वहाँ से कोई बातचीत नहीं होती है तो आइंदा आने वाले चंद दिनों के दौरान आपको मज़ीद जो हमले हैं वो सामने आ सकते हैं, जिसमें दहशतगर्दों का जो की पॉइंट्स हैं उनको उड़ाया जा सकता है। नाज़रीन, इसमें कोई शक नहीं है कि ये 2 बड़े इलाके निंगरहार खोस्त जो हैं ये दहशतगर्दी का गढ़ बने हुए हैं और यहाँ पर इनके हज़ारों की तादाद में दहशतगर्द जो हैं वो अपनी फैमिलीज़ के साथ पूरी कॉलोनीज इनकी बनी हुई हैं, अब ये जो है वो वहाँ से ऑपरेट कर रहे हैं। और आई थिंक जो अफगान हुकूमत है, अमीर मुत्तकी खान से जो वज़ीर ख़ारजा इसहाक डार की मुलाकात हुई थी तो उन्होंने बाद में पता तीनों ममालिक का जो एलामिया था उसमें भी ये टीटीपी के दहशतगर्दों का किसी चीज़ का जिक्र नहीं किया था। और उसके बाद ये अटैक्स होना इस तरफ इशारा कर रहा है कि आपस में कोऑर्डिनेशन के साथ, आपस में एक दूसरे के साथ ताउन करके ये जो है वो अटैक्स लॉन्च किए गए हैं। और नाज़रीन, आपको ये बताते चलें कि इस वक्त अफगानिस्तान के अंदर काबुल और कंधारी जो ग्रुप्स हैं उनके दरमियान भी कशीदगी बढ़ी हुई है। चूँकि काबुल के अंदर आपको बताया कि जो इस वक्त
حقانی گروپ ہے، جبکہ جو یہ کندھار ہے وہاں پر اس وقت ملا ہیبت اللہ اخندزادہ جو ہے وہ اپنے جنگجوؤں کے ساتھ موجود ہیں۔ اب بظاہر انہوں نے کابل میں کنٹرول حاصل کرنے کے لیے اپنی بڑی تعداد میں جنگجو بھیجے ہوئے ہیں، لیکن ناظرین یہاں پہ اب جو کابل والے ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو پالیسیز ملا ہیبت اللہ اخندزادہ کی جانب سے لانچ کی جا رہی ہیں، یہ پالیسیز انٹرنیشنل سطح پہ افغانستان کو مزید تنہائی کا شکار کریں گی، یعنی جن کا مائنڈ جو ہے وہ بہتری کی جانب بھی بڑھ رہا ہے تو ان کو بھی اس وقت جو ہے وہ شدید ان کی جانب سے ان کو تنقید کا نشانہ بنایا جا رہا ہے خواتین کے حوالے سے، جو ان کی جانب سے بڑے بڑے فیصلے کیے جا رہے ہیں۔ یعنی دو بڑے گروپس کا آپس میں بھی ٹاکرا ہے، کندھاری اور کابلی گروپس جو ہیں ان کے درمیان، اور دوسری جانب جو ہے یہ ملیٹنٹ گروپس جو ہیں پاکستان کے خلاف جو دہشت گردانہ حملے کرتے ہیں، بظاہر تو ناظرین یہ ایک ہی تھالی کے چٹے بٹے ہیں، ایک ہی ان کا مقصد ہے، ایک ہی بندے سے یہ ایک ہی جو گروپ ہے اس سے یہ فنڈنگ لیتے ہیں اور وہیں سے اس کو ٹریننگ ملتی ہے، وہیں سے ان کو پاکستان میں ٹارگٹ اسائن کیے جاتے ہیں۔ مقصد ان کا ایک ہے، اسلام کا نام استعمال کرتے ہیں، پاکستان کے اندر دہشت گردی کرتے ہیں، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں وہ ایک ہی پلیٹ فارم سے کرتے ہیں، لیکن وہاں پہ اس وقت ہڈی کے اوپر جو ہے وہ جھگڑا بنا ہوا ہے، کیونکہ جو ان کے ہڈی ڈالنے والے ہیں انہوں نے بھی شاید تھوڑا سا ہاتھ کھینچا کہ ایک ہی گروپ کو ہڈی ڈالی جا سکتی ہے، تو سارے جو ہے وہ ایک گروپ کے انڈر آئے، اور جو حافظ گل بہادر ہے اس نے حالیہ عرصے کے دوران یہ جو پاکستان کے اندر بڑے اٹیکس کروائے ہیں، اس کے بعد وہ سمجھتا ہے کہ وہ بڑی پرومیننٹ پوزیشن میں ہے، تو وہ ننگرہار اور خوست کے اندر تو اپنا جو ہے وہ کنٹرول رکھنا چاہتا ہے۔ تو بظاہر ان کے درمیان جھڑپیں ہو رہی ہیں، لیکن جو میزائل اٹیک ہوئے ہیں، جو ڈرونز اٹیک ہوئے ہیں، یہ کلیم کیا جا رہا ہے کہ یہ پاکستان کی ملٹری کی جانب سے حملہ کیا گیا۔ نو ڈاؤٹ ناظرین پاکستان اس وقت اندرونی سطح پہ سیلاب کی تباہ کاریوں سے نمٹ رہا ہے۔ پہلے خیبر پختونخوا کے اندر بڑے پیمانے پہ آپ کو پتا ہے سیلاب سے نمٹا گیا، اب پنجاب کے اندر 3 بڑے دریا ہیں جس میں راوی ہے، ستلج ہے اور یہ چناب ہے، اس وقت یہ بکھرے ہوئے ہیں۔ تو ان تمام معاملات سے نمٹتے ہوئے پاکستان ایک تو میسج یہ دے رہا ہے کہ دشمن یہ مت سمجھے کہ وہ ہمارے مشرقی بارڈر پہ ہے یا مغربی بارڈر پہ، کہیں سے بھی وہ پاکستان کے اوپر اٹیک کرنے کی کوشش کرے گا تو پاکستان اسے ٹھوکے گا۔ اب ناظرین جو کچھ لوگ کہہ رہے تھے جی کہ آپ ہمیں یہ ڈیٹیل بتائیں، جو پریویس میں نے خبر آپ کو دی تھی کہ پاکستانی بارڈر کے اوپر حملہ ہوا، تو یہ اخنور سیکٹر ہے، اخنور میں ایک بھارتی فوجی کے ہلاکت کی بھی اطلاعات آ رہی ہیں، لیکن بھارتی حکومت جو ہے وہ اس بارے میں نہیں بتا رہی کہ اس کی وجہ کیا بنی ہے، اور یہ ممکنہ طور پہ یہ جو پاکستان کی جانب سے جواب دیا گیا تھا اس میں ہی بھارتی فوجی مارا گیا تھا۔ تو ناظرین یہ کچھ تازہ ترین معاملات چل رہے ہیں۔ دوسری جانب ہم آپ کو 2 دن پہلے یہ بھی بتا چکے ہیں کہ افغانستان کے اندر 2 اہم جو ایریاز ہیں، جیسے ان کا فیض آباد ہے اور اس کے بعد بدخشاں ہے، وہاں پہ 2 ایئر بیسز بھارت اسٹیبلش کر چکا ہے، یہ افغان طالبان نے ان کے حوالے کی ہوئی ہیں۔ اور یہ بھی ناظرین خبریں آ رہی ہیں کہ جو مئی میں پاکستان کے اوپر حملہ ہوا تھا اس میں بھی جو ڈرونز پاکستان کے مغربی ایریاز میں ٹارگٹ کے لیے جو ڈرونز پہنچے تھے جنہوں نے کراچی اور دیگر ایریاز کو ہٹ کیا تھا، وہ بھارت سے نہیں بلکہ وہ افغانستان سے اڑے تھے، اور انہوں نے افغانستان سے اڑ کر پاکستان کو نشانہ بنایا تھا۔ تو اب ناظرین چیزیں آہستہ آہستہ کھلنا شروع ہو گئی ہیں، کیونکہ بھارتی جو طیارے ہیں انہوں نے افغانستان میں لینڈنگ کی تھی، افغانستان سے کی ڈرون پاکستان کے خلاف کیے گئے تھے، تو اب افغانستان کی زمین جو ہے وہ پاکستان کے خلاف استعمال ہوئی ہے، اور پہلے دہشت گرد کہہ رہے تھے اب پاکستان کا دشمن ملک کرے گا تو ڈیفینیٹلی پاکستان ٹھوکے گا، اور ہر لحاظ سے پاکستان جو ہے وہ اب افغانستان کی حکومت کو کوئی بھی بالکل وہ نہیں دینے کے لیے تیار۔ پاکستان نے کہا ہے کہ اب کوئی رعایت نہیں ہونی، بات چیت ضرور ہوگی لیکن دہشت گردوں کے خاتمے پر بات ہوگی، اس کے بعد اگلی بات آپ سے ہم کریں گے۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس چل رہی ہیں، اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟ کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ مبارک۔